जाड़ा आया धूम मचाता। आगे आपने इतना प्यारा सुर जाड़े का किया, सारे सर्दी का मजा मेरा किरकिरा हो गया है। खैर जाड़ा आ गया है और धूम मचाता हुआ भी आ गया है, कोई बात नहीं। अगर कराची में नहीं आया तो सुबह थोड़ा थोड़ा आ गया है ना, आ गया है, गीजर ऑन हो गए हुए हैं। अक्सर तो रात में अब क्या आएगा, सही 12-11, हाँ, लेकिन अभी भी आगे मजीद डेट्स रहती हैं तो मजीद सर्दी बढ़ेगी। इनका बस नहीं चलता, माइनस में टेम्परेचर हो जाए यहाँ पर। सवात में तो देखे जनाब पड़ गई है बर्फ, नथिया गली में भी बर्फ पड़ गई है, और मलिका कोसार की जो वादी है वो भी इस वक्त वहाँ पे इतनी ज़बरदस्त और प्यारी ठंड है। लेकिन आपको पता है कि जो ठंड जब आती है और ठंड में अगर बारिश ना हो तो बीमारियां फैलती हैं, सेहत के भी मसले होते हैं। तो आज हम स्पेसिफिकली बात करेंगे मौसम के हवाले से। मौसम आगे मजीद कितना ठंडा होगा, लाहौर में क्या मौसम माइनस में जाएगा, इस्लामाबाद में माइनस में जाएगा, और कराची में कम से कम कितना जाएगा, कोयटा में भी जाइए, हम बात करेंगे। 5-6 तो हो गया है इस्लामाबाद में। When I came back from there, वो मेरे ख्याल से रात के टाइम है, वो भी आप कह सकते हैं कि सुबह 4 बजे के करीब। चले जी जान लेते हैं कि आगे क्या होगा, क्या प्रेडिक्शन है। डीजी मेट सरदार सरफराज साहब बराह रास्त हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। अलसुब मौसम को आई एम श्योर कि वो भी इंजॉय कर रहे होंगे। सरदार साहब ये बता दीजिए आप ज़रा कि मौसम की शिद्दत कहाँ तक जाएगी, किस हद तक बढ़ सकती है, क्या टेम्परेचर एक्सपेक्टेड है? जी बहुत शुक्रिया। देखिए जो हल्की सी वेव ऊपर नॉर्थ में गुजरी है उसमें कहीं कहीं बारिश हुई है, नॉर्दर्न एरियाज में, जीपी और कश्मीर के कुछ इलाकों में, और पहाड़ों पर बर्फबारी हुई है जैसे आपने खुद जिक्र किया मरी में और दूसरी जगहों पर। तो जाहिर है जब ये वेस्टर्ली वेव इस तरह से वेदर दे के गुजरती है तो उसके बाद फिर कोल्ड एयर ज़्यादा इंट्रूड करती है, तो वो पूरा मुल्क ही तकरीबन उसकी लपेट में अब आएगा। नॉर्थ में तो पहले से ही अच्छी खासी ठंड हो रही है, कराची वालों को इंतज़ार था, तो कराची में भी आज जैसे दर्जा रहा 10.8 रहा मिनिमम, और आने वाले 3-4 दिन बिलखुसूस 19 या 20 तारीख तक ये इम्कान है कि यही 9-10 हो सकता है किसी दिन 8 पे भी आ जाए। तो रात के टेम्परेचर इस तरह से रहेंगे, और दिन के टेम्परेचर भी जो 28-29 की रेंज में चल रहा था अब वो 25-26 की रेंज में आ जाएगा अगले 3-4 दिन तक। तो इसमें आप कह लें कि माइल्ड या मॉडरेट कोल्ड वेव एक तरह से नीचे साउथ में भी उतरेगी। बाकी जो नॉर्थ पाकिस्तान है उसमें तो अच्छी खासी सीवियर किस्म की कोल्ड वेव होगी, ऊपर जीपी, केपी और कश्मीर के इलाकों में खासकर इस्लामाबाद तक में खासी ठंड हो जाएगी। रात के टेम्परेचर मेरे ख्याल में 2-3 डिग्री तक इस्लामाबाद का गिर सकता है, और इसी तरह दिन की टेम्परेचर वही 18-20 इस रेंज में आ जाएंगे। तो जाहिर है जो मैक्सिमम टेम्परेचर सरफराज साहब अभी हमें तो ये देखना है कि आगे अभी दिसंबर ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि दिसंबर का जो लास्ट वीक होता है वहाँ पे हम देखते हैं कि पंजाब में और स्पेसिफिक पे अगर हम इस्लामाबाद की बात करें, इस्लामाबाद में, खैबर पख्तूनख्वा में सर्दी मज़ीद बढ़ जाती है। लेकिन ये बताएगा अभी हमें टेंशन ये भी है कि हम बारिश का भी इंतज़ार कर रहे थे कि ये बारिश हो जाए। लाहौर में इतनी बीमारियाँ फैल रही हैं और वो बारिश का इंतज़ार किया जा रहा था कि बारिश होगी तो जो स्मॉग है वो सेटल डाउन होगी। तो ये बारिश का कब तक इम्कान है? बारिश का देखिए इस स्पेल में तो कोई इतना नीचे तक इम्कान नहीं था। कोई जैसे मैंने आपसे कहा कि ऊपर गिलगित बल्तिस्तान, कश्मीर और केपी, नॉर्थ केपी, उन इलाकों तक महदूद था ये सिलसिला। लेकिन इस महीने के आखिर में कह लें आप 24 या 25 दिसंबर से फिर एक वेव दूसरी आएगी जो मगरबी हवाओं का एक नया सिलसिला आएगा। तो वो अच्छी बारिश देने वाला और अच्छा वेदर देने वाला सिलसिला है। अब उसमें उम्मीद है कि लाहौर तक में बारिश हो जाएगी, लाहौर फैसलाबाद एरियाज में। फिर तब तक तो धुंध रहेगी वहाँ पर ऑन एंड ऑफ, लेकिन उसके बाद फिर उसमें कदरे कमी आएगी। ज़ाहिर है वो 4-5 दिन का स्पेल लगता है कि इस तरह से है, और उसके बाद फिर कोल्ड एयर और मज़ीद। अच्छा, इसी से रिलेटेड सरदार साहब आप ज़ाहिर है कि महकमे मौसमियात से ताल्लुक़ रखते हैं और मुख्तलिफ जो कुदरती अवामिल हैं उन पर भी आपकी गहरी नज़र होती है। ये जो फॉग और स्मॉग का चक्कर है, आपको क्या लगता है कि ये कब तक लाहौर में बरकरार रहेगा, और इसके जाने का कोई इम्कान है बारिश से पहले? देखिए बारिश से पहले तो कोई ख़ास ऐसे इम्कान नहीं है, बल्कि ये होता है कि जैसे लाहौर इस्लामाबाद के नॉर्थ में बारिश हुई है, उसके मज़ीद नॉर्थ में, तो उसकी वजह से मॉइस्चर जो थोड़ा बहुत आता है वो और मुअल्लक हो जाता है, तो ये बढ़ जाते हैं चांसेस। यानी अब फॉग के और स्मोक के चांसेस खासकर रात में और अर्ली सुबह कह लें आप 11-12 बजे तक, 10-11 बजे तक फॉगी कंडीशन ही रहेंगी ऑन एंड ऑफ, जब तक कि बारिश का कोई नया सिलसिला मैंने आपसे कहा कि 24 या 25 दिसंबर को एक्सपेक्टेड है। उससे पहले ये फॉगी कंडीशन ही रहेंगी।
بالخصوص جو یہ پٹی ہے لاہور گجرانوالہ فیصل آباد ناروال سیالکوٹ یہ جو علاقے ہیں ان میں زیادہ شدید قسم کی فاگ ہوتی ہے رات میں، تو یہ بارش کے اگلے سلسلے تک رہے گی یہ. صحیح، ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی. سردار سرفراز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بات کر رہے تھے موسم کی. آج ہم سردیوں کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو وہ سب ایک دم سے رخ کرتے ہیں سوات کا، کیونکہ جب سردیاں آتی ہیں برف باری ہوتی ہے تو جو پوری وادی ہے وہ برف میں کیا کہتے ہیں نا سے کور ہو جاتی ہے. تو اسی حوالے سے رپورٹ کریں شہزاد عالم. گزشتہ رات ہی سے منگورہ شہر میں بارش اور بالا علاقوں میں برف باری کا سلسلہ جاری ہے، جس کے بعد اس وقت تو منگورہ شہر میں سرد ہوائیں چل رہی ہے اور جو بادل ہے گہرے بادل چھائے ہوئے ہیں، جبکہ جو بالا علاقے ملم جبہ کالام بحرین اور جو دیگر بالا علاقے اس میں بدستور برف باری کا سلسلہ جاری ہے، جس کے باعث موسم نہایت ہی سرد ہو گیا. دوسری جانب بالا علاقوں میں ہونے والی برف باری کے بعد ہر سو سفیدی چھا گئی ہے اور بالا علاقوں کی رونقوں میں اضافہ ہو چکا ہے. بالا علاقوں نے برف کی سفید چادر اڑنے کے بعد ملک کے مختلف علاقوں سے بڑی تعداد میں سیاحوں کی آمد کا سلسلہ جاری اور انہوں نے بالا علاقوں ملم جبہ کالام بحرین مدین اور دیگر علاقوں میں ڈیرے ڈال دیا، جس کے باعث بالا علاقوں کی رونقیں دوبالا ہو گئی ہیں. محکمہ موسمیات کے مطابق جو بارشوں اور بالا علاقوں میں برف باری کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے یہ آج شام تک جاری رہے گا اور موسم بھی سرد رہے گا. بالا علاقوں میں آنے والے سیاح وہ خود کو گرم رکھنے کے لیے بون پائر کر رہے ہیں اور جو دیگر علاقوں سے آنے والے لوگ ہیں وہ یہاں پر گرم ملبوسات خرید کر اس سے خود کو گرم رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. کیا بات ہے جی، کیا نظارے ہیں، اور ایسے ہی رپورٹ کر رہے تھے ہمیں شہزاد عالم. اچھا یہ دیکھیں موسم کی بات ہو، موسم کی اس کے اندر ہم بات کریں، ٹھنڈ کی بات ہو، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم ملکہ کوثر کا تذکرہ نہ کریں کہ وہاں پر کس طریقے سے جب برف باری ہوتی ہے تو وہاں کا حسن جو ہے وہ دوبالا ہو جاتا ہے اور سیاح جو ہے وہ آہستہ آہستہ رخ کرنا بھی وہاں کا شروع کر دیتے ہیں. بالکل جی، پھر کیا حسین نظارے ہوتے ہیں اویس الحق دکھا رہے ہیں. جی بالکل، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ملکہ کوثر مری میں وقفے کے ساتھ زیالہ باری کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. اب تک بھی موسم سرما کی برف باری یہاں پہ نہیں ہوئی ہے، جس کی وجہ سے سیاحوں میں خاصی جو ہے وہ بے چینی دیکھی جا رہی ہے اور وہ ٹورسٹ جو آہستہ آہستہ جو ہے وہ مری آنا شروع ہو گئے ہیں تاکہ وہ جو آنے والی برف باری ہے اس کو دیکھ سکیں. لیکن فی الوقت ابھی برف کے آثار نظر نہیں آ رہے ہیں، لیکن سردی کی شدت میں ہر درجہ اضافہ ہو گیا. ہمارے ساتھ کچھ ٹورسٹ موجود ہیں، ہم ان سے پوچھتے ہیں کیسا فیل کر رہے ہیں مری آ کے. برف دیکھنے کے لیے یہاں پہ آئے ہیں، آج پہنچے ہیں تو موسم کافی جو ہے وہ خوبصورت ہے اور زالہ باری جو ہے وہ وقفے سے ہو رہی ہے. آزاد کشمیر سے آئے ہیں اور یہاں پہ جب آئے ہیں تو بہت سردی تھی پڑ رہی ہے اور برف باری اوپر ہوئی ہے. یہاں پہ بھی شاید کہ صبح پڑ جائے، سننے میں لوگ بتا رہے ہیں کہ صبح ہو جائے گی، تو یہاں پہ روم وغیرہ بک کروائے ہیں تو صبح انشاءاللہ برف وغیرہ دیکھ کے جائیں گے. یہ سیاحوں کی ایکسائٹمنٹ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ برف باری کے منتظر ہیں، کیونکہ مری کی خوبصورتی جو ہے موسم سرما میں صرف برف باری کے ساتھ ہے. یہاں میں ذکر کرتا چلوں کہ کبھی تو موسم کلیئر ہو جاتا ہے اور کبھی بارش کے ساتھ جو ہے وہ زالہ باری کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، لیکن موسم سرما کی اب تک بھی برف باری جو ہے وہ یہاں پہ نہیں ہو سکی ہے. امید کی جا رہی ہے جلد برف باری ہوگی اور گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مری میں کم سے کم درجہ حرارت 1 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا، جس سے سردی کی شدت میں حد درجہ اضافہ ہے. جی کیا بات ہے جی، کیا نظارے ہیں، بلکہ نظارے تو دکھ ہی نہیں رہے تھے. آئی ایم سوری فار دیٹ. اچھا، کیونکہ اویس الحق جب وہاں پر کھڑے تھے دھند اتنی تھی، لیکن یہ وہ خطرناک والی دھند نہیں ہے، یہ دھند تھی یا بادل تھے؟ کیونکہ مری میں ہم اکثر دیکھتے ہیں لیکن وہاں پر اس طرح سے دھند بادل رہتی ہے. بادل تو وہ آہستہ آہستہ آ کے دے فیڈ آؤٹ، لیکن یہ کہ ادھر ادھر موو کر جاتے ہیں، لیکن یہ دھند تھی. اور یہ وہاں پر جناب وہاں کا ایک خاصہ ہے، اور برسات بھی ساتھ ساتھ ہوتی رہتی ہے تو ہلکی سی چھٹ جاتی ہے، پھر دوبارہ سے آ جاتی ہے، کچھ نہیں دکھائی دیتا، لیکن وہاں کے نظارے ایسے ہی ہیں.